फॉर्म 45 का बंदोबस्त, फॉर्म 45 का बंदोबस्त आपने करना है, इंशाअल्लाह ताला फॉर्म 47 का बंदोबस्त मैं कर लूं। जो भारत के साथ जंग था वो भी तारीखी तौर पे पाकिस्तान के लिए एक तारीखी कामयाबी, मगर इस जंग के दौरान जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का और फील्ड मार्शल साहब की कोशिश है अमन कायम करने की, उस अमन कायम करने में भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दुआ गो है कि ये तमाम जो इस प्रोसेस में जो स्टेक होल्डर्स है कि ये अपने कोशिश में कामयाब हो। गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर के फैसले इस्लामाबाद में बैठा बाबू नहीं कर सकता, अपने फैसले खुद करने दें। ये गवादर और कराची को भी इस्लामाबाद से चलाना चाहते हैं। अगर कोई आईनी तरमीम होनी है तो उसमें जीबी की अवाम को हकूक दिलाना अहम है। विफाक अगर कंगाल है तो सबसे पहले गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर की वजारत बंद करें। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का शिगर में जलसे से खिताब कारकुनान को मुखातिब करते हुए बोले, फॉर्म 45 का बंदोबस्त आपने करना है, फॉर्म 47 का मैं खुद कर लूंगा। पिछले इलेक्शन में पीपल्स पार्टी की 9 नशिस्तें चोरी हुई। गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन पाकिस्तान के जनरल इलेक्शन के साथ होने चाहिए। हम हमेशा अवाम दोस्त पॉलिसीज ही लेकर आए हैं। बिलावल भुट्टो बोले कि ईरान जंग के खात्मे के लिए फील्ड मार्शल की कोशिशों की कामयाबी के लिए दुआगो हैं। हम ईरान जंग के मुखालिफ रहे, ये जंग जल्द खत्म हो वरना मौशी मुश्किलात में मजीद इजाफा होगा। कहा कि बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम सूबों के हवाले करने का मतलब ये प्रोग्राम बंद करना है। दीगर जमातें इस प्रोग्राम का खात्मा चाहती। पाकिस्तान और यूरोपीय यूनियन के दरमियान शराकतदारी के फरोग पर इत्तफाक। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार से यूरोपीय यूनियन की नुमाइंदा काया कल्लास की मुलाकात। इलाकाई और आलमी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। इसहाक डार ने कहा, स्ट्रेटेजिक मुज़ाकरात का तसलसल मुतहरिक और मुस्तकबिल पर मबनी शराकतदारी की अक्कासी करता है। पाकिस्तान भारत जंग और अमरीका ईरान तनाज़े पर करीबी राबिता रहा। मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि पाकिस्तान अमन, सिफारतकारी और तनाज़ात के पुरअमन हल के लिए कोशा है। अमरीका ईरान तनाज़े में पाकिस्तान की सालसी कोशिशों को यूरोपीय यूनियन ने भरपूर सराहा। GSP+ फ्रेमवर्क के तहत तिजारती ताउन फायदेमंद है। नायब वज़ीर आज़म ने कहा कि अफगान सरजमीन से दहशतगर्दी बाइस तशवीश है। मकबूजा कश्मीर का तनाज़ा अक़वाम मुत्तहिदा के करारदादों के मुताबिक कश्मीरियों की ख्वाहिशात के मुताबिक हल होना चाहिए। यूरोपीय यूनियन ने अफगानिस्तान से दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान के हक दिफा की हिमायत कर दी। यूरोपीय यूनियन की नुमाइंदा खारिजा अमूर काया कलास का कहना है कि अमरीका ईरान तनाज़े के बायस पूरी दुनिया तवानाई के बहरान का शिकार है। पाकिस्तान की अमन काविशें काबिल सताइश हैं। इलाक़ाई अमन के लिए तरजीही अहदाफ यकसा हैं। पाकिस्तान और यूरोपीय यूनियन की शराकतदारी तजारती लिहाज से अहम और मौशी तरक्की की ज़ामिन है। पाकिस्तान के साथ ताउन को मजीद आगे बढ़ाने के मुंतज़िर हैं। ईरान का मुआहदा करना अमेरिका और इत्तेहादियों समेत सबके मफाद में होगा। अमेरिकी सदर ट्रंप कहते हैं, सियासी मुखालफत के बायस मेरे लिए काम सही तरीके से करना कहीं ज्यादा मुश्किल हो जाता है। ट्रंप का मुखालफिन को इत्मीनान रखने का मशवरा। कहा, सुकून से बैठें, आखिर में सब कुछ अच्छा ही होगा, हमेशा ऐसा ही होता है। अमरीकी मौक़िफ़ में बार बार तब्दीली और नए मुतज़ाद मुतालिबात मुज़ाकरात का दौरानिया तवील कर रहे हैं। स्पीकर ईरान पार्लियामेंट बाकर कालीबाफ की अमरीका पर तनकीद। कहते हैं, बहरी नाकाबंदी और लबनान में जंगी जराइम में इजाफा जंगबंदी पर अमल दरामद न होने का सबूत है। वाशिंगटन के इक़दाम कशीदगी मजीद बढ़ा रहे हैं। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारिजा इस्माइल बकाई का कहना है कि अमरीका के साथ जौहरी प्रोग्राम पर मुज़ाकरात अभी नहीं हो रहे। हमारी अव्वलीन तरजीह जंग का खात्मा है। ईरान के हक़ दिफा के खिलाफ पूरी यूरोपीय बयान मुनाफिकाना और गैर जिम्मेदाराना है। यूरोपीय यूनियन को कानून की हुक्मरानी और अक़वाम मुत्तहिदा के असूलों पर कायम रहना चाहिए। अमेरिका का जजीरा कुशम के शहर गुरुक में ईरानी फौजी ठिकानों पर हमले का दावा। अमेरिकी सेंट्रल कमांड के मुताबिक ये कार्रवाई ईरानी जारहाना इक़दाम के जवाब में की गई, जिनमें बैनुल-अक़वामी पानियों में एक अमरीकी ड्रोन को निशाना बनाना भी शामिल है। सेंटकॉम का कहना है कि हमलों में ईरानी फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम, एक ज़मीनी कंट्रोल स्टेशन और 2 हमलावर ड्रोन्स को तबाह किया गया, जो खित्ते से गुजरने वाले बहरी जहाज़ों के लिए खतरा समझे जा रहे थे।
امریکہ اور ایران ایک دوسرے کے فوجی اہداف پر حملے پاس دوران انقلاب کے مطابق جنوبی ایران کے جزیرے سارک میں ٹیلی کمیونیکیشن ٹاور پر حملے کے لیے استعمال ہونے والے فضائی اڈے کو ٹارگٹ کیا گیا. کویتی فوج کا ڈرونز اور میزائل حملوں کو ناکام بنانے کا دعویٰ. کویت کا دفاعی نظام اس وقت فضائی خطرات کا مقابلہ کر رہا ہے. اسرائیل اور لبنان کے درمیان بڑھتی کشیدگی. امریکہ نے کمر کس لی. وزیر خارجہ مارکو روبیو کے لبنانی صدر جوزف اون اور اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو سے رابطے. تجویز کے مطابق حزب اللہ اسرائیل پر حملے بند کرے گی. اسرائیل بیروت میں فوجی کارروائیاں محدود کرے گا. جنگ بندی کی کوششوں کے باوجود دونوں جانب سے سخت موقف برقرار. ادھر اسرائیلی فوج کی جنوبی لبنان میں پیش قدمی جاری. صہیونی فورسز کا لبنان میں اہم اسٹریٹجک علاقوں پر قبضے کا دعویٰ. مشرق وسطی میں کشیدگی بڑھنے کے باعث عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں میں 2% سے زیادہ اضافہ ریکارڈ. امریکی خام تیل تقریباً $90 فی بیرل اور برینٹ کروڈ $93 فی بیرل سے تجاوز کر گیا. تجزیہ کاروں کے مطابق خطے میں عدم استحکام تیل کی سپلائی اور قیمتوں پر مزید اثر ڈال سکتا ہے. خطہ اگر توجہ دی جائے منی سوئٹزرلینڈ بن سکتا ہے کہ اگر مداخلت نہ کی جاتی, اگر نواز شریف کی حکومتیں گرائی نہ جاتی, بار بار گرائی گئیں, تو اس ملک کی تقدیر بدل دی جاتی. کوئی خطہ پسماندہ خطہ نہ رہتا. جب ہم نے پیش قدمی کی ٹانگیں کھینچ لی گئیں کہ آپ کو وہ آئینی اور قانونی حقوق نہیں ملے جو آپ کا حق تھا, کیونکہ آپ کے بڑوں نے یہ خطہ لڑ کر لیا تھا اور پاکستان کی جھوٹ میں ڈالا تھا. گلگت پر توجہ دی جائے تو یہ سوئٹزرلینڈ بن سکتا ہے. گلگت بلتستان کے عوام نے خطے کی آزادی اور پاکستان کے ساتھ الحاق میں تاریخی کردار ادا کیا. مسلم لیگ نون کے رہنما خواجہ سعد رفیق کا اسکردو میں انتخابی جلسے سے خطاب. کہا اس تاریخی کردار پر پاکستان گلگت بلتستان کے عوام کا مقروض ہے. نواز شریف نے جدید انفراسٹرکچر کی بنیاد رکھی. 5 سال میں مسائل حل نہیں ہو سکتے, سب کا تعین ہو سکتا ہے. پی ٹی آئی خیبر پختونخوا میں اندرونی اختلافات شدت اختیار کر گئے. پارلیمانی پارٹی اجلاس سے 40 اراکین اسمبلی غیر حاضر رہے. فارورڈ بلاک کی افواہیں زور پکڑنے لگیں. ذرائع کے مطابق سابق وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور, سابق صوبائی وزیر پختون یار اور دیگر شریک نہیں ہوئے. بڑی تعداد میں اراکین کی غیر حاضری پر وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کا اظہار برہمی. ادھر پارٹی میں اختلافات کے خاتمے کے لیے سابق اسپیکر اسد کیسر کی سربراہی میں 6 رکنی کمیٹی تشکیل. کمیٹی ارکان پارلیمنٹ پارلیمانی پارٹی اور صوبائی حکومت میں رابطہ کاری کا کردار ادا کرے گی. سابق صوبائی وزیر شوکت علی یوسفزئی پی ٹی آئی خیبر پختونخوا کے ترجمان مقرر. وفاقی حکومت کا عوام کی جیبوں پر بھاری بوجھ ڈالنے کا پلان تیار. ملک میں پیٹرولیم سرچارج کے ذریعے مہنگائی کا نیا طوفان آنے کا خدشہ. ذرائع کے مطابق 5 سال کے دوران عوام سے 10,780 ارب روپے کی وصولی کا منصوبہ ہے. 2021 سے 2031 تک مجموعی حجم 16,273 ارب روپے ہو جائے گا. گزشتہ 5 سال میں لیوی قیمت میں 4,493 ارب روپے وصول کیے گئے. حکومت نے IMF کے پیٹرولیم سرچارج کے نام پر ٹیکس وصولی کی یقین دہانی بھی کروا دی. نئے بجٹ میں 1,727 ارب روپے کی لیوی وصول کی جائے گی. آئندہ وفاقی بجٹ 2026-27 میں ریئل اسٹیٹ سیکٹر کے لیے ریلیف کا امکان. ذرائع کے مطابق فائلرز کے لیے پراپرٹی کی خرید و فروخت پر ٹرانزیکشن ٹیکس میں کمی ہو سکتی ہے. پراپرٹی کی خریداری کے لیے ود ہولڈنگ ٹیکس 1.5% سے کم ہو کر 0.25% ہو سکتا ہے. پراپرٹی کی فروخت کے لیے ود ہولڈنگ ٹیکس کم ہو کر 1.5% ہو سکتا ہے. بجٹ میں نان فائلر کے لیے پراپرٹی کی خرید و فروخت پر کوئی ریلیف نہیں ملے گا. نان فائلرز کے لیے پراپرٹی کی خرید و فروخت پر تقریباً 10.5% کے ٹیکس عائد ہیں.
آئندہ مالی سال کے لیے پی ایس ٹی پی کا حجم 1126 ارب روپے رکھنے کا تخمینہ. پلاننگ کمیشن کے مطابق انرجی، واٹر ریسورسز، ٹرانسپورٹ اور سوشل سیکٹر سمیت مختلف شعبوں کے لیے اربوں روپے مختص کرنے کی تجویز. جی ڈی پی گروتھ 4% اور زراعت، صنعت اور خدمات کے شعبوں کے لیے بھی ترقیاتی اہداف مقرر.